20 जून से लेकर 22 जुलाई सन इन कैंसर, दुआओं की कबूलियत का वक्त आ गया। और बिल्कुल जनाब, वो फायर साइन जो 3 बुरूज बुर्ज हमल, लियो और सैजिटेरियस हैं, उनकी जिंदगी में कौन कौन सी बड़ी तब्दीलियां आएंगी। और मैं आपको एक बात बताता जाऊं कि 20 जून से 22 जुलाई क्या नहीं करना और कौन सी रेमेडीज का इस्तेमाल करना है कि अब जिंदगी में कामयाबियों का सफर ऐसा शुरू होगा कि रुकेगा नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये वीडियो बहुत अहम होने जा रही है। आसमानी काउंसिल में एक बहुत बड़ी तब्दीली, सन यानी कि सूरज को हम जो है इज्जत, शोहरत, रहमत, बरकत के तौर पे लेते हैं। वो सियारा जो कि बड़ी तब्दीलियों का है। तमाम अजराम फल्की सूरज के गिर्द गर्दश करते हैं, लेकिन सूरज की जब जो हरकत है, जब वो कैंसर में आती है, तो कैंसर एक मून की एनर्जी को जाहिर करता है। तो फिर इमोशंस और जज्बात और चीज़ों में बहुत बड़ी तब्दीली पैदा होती है। आज की वीडियो इस हवाले से अहम है कि वो 3 खुशकिस्मत बरूज, वो बरूज जो कि फायर साइन के साथ ताल्लुक रखते हैं, उनकी जिंदगी में कौन सी बड़ी तब्दीलियां होंगी, उनकी जिंदगी में कौन सी चेंज होने जा रही है। और बिल्कुल मैं यहाँ पे बात करता जाऊं कि आप लोगों को क्या नहीं करना, वो भी इसी वीडियो में होगा। सबसे पहले तो एक बात याद रखिएगा कि मून जो है वो आपके जज्बात और इमोशंस को बढ़ाता है, क्योंकि ये तीनों बरूज फायर साइन के साथ ताल्लुक रखते हैं। आप वैसे ही हालात को बहुत जल्दी फेस कर लेते हैं, फील कर लेते हैं। तो आपको अपने जज्बात पे कंट्रोल रखना पड़ेगा, अपने इमोशंस पे कंट्रोल रखना पड़ेगा, ताकि आप ज्यादा अच्छी कारकर्दगी को जाहिर कर लें और ज्यादा अच्छी कारकर्दगी हासिल कर लें। मैं समझता हूँ कि इस एनर्जी को अगर आप अपने पैसे पे लगाएं, इस एनर्जी को अपने कामों पे लगाएं, तो ये एनर्जी आपके कामों में एक बहुत जबरदस्त किस्म की जो है वो कामयाबियां लेकर आ सकती है। आप तीनों बरूज की एनर्जी किस तरफ और किस तरह के मामला जाहिर करेगी, तो चलते हैं सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल की तरफ। देखें जी, एरीज वालों के मामलात में एक बहुत बड़ी पॉजिटिव चेंज होने जा रही है। मैं समझता हूं कि यहाँ पे आप लोगों के घर के मामलात, आप लोगों की फैमिली से मुतल्लिका मामलात में एक बड़ी ही अच्छी जबरदस्त एनर्जी रहेगी। कोई ऐसे खातून खाना या ऐसी खवातीन जो कि आपकी ही फैमिली से मुतल्लिका हैं, वो आपकी मदद के लिए तैयार बैठी होंगी और कुदरत की तरफ से एक कामयाबी का पैगाम भी होगा। लेकिन कहीं ना कहीं आपकी जादू, एक्टिविटी और शैतानी पावर्स भी एक्टिव होंगी, जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम का सामना भी करना पड़ सकता है। इसलिए मैं आपको कहूंगा कि अपने माजी को पीछे रोकना है, आगे बढ़ना है, क्योंकि मून अब कहता है कि जो हो गया, जो गुजर गया, अब आगे बढ़ें। और सन आपको कहता है कि ये बेहतरीन वक्त है, परफेक्ट टाइमिंग है। ये किस बात की परफेक्ट टाइमिंग है? अपने कैरियर को डायरेक्ट देखने की, अपने मामलात को डायरेक्ट देखने की और आगे जाके बेहतरीन फैसले करने की। मैं आपके जॉब, बिजनेस और कैरियर की बात करूं तो जॉब, बिजनेस और कैरियर में बुर्ज हमल वालों को किस एनर्जी का सामना करने पड़ेगा, तो जॉब, बिजनेस और कैरियर में कहीं ना कहीं चीजों में प्रॉब्लम रहती है। ये प्रॉब्लम रहने की क्या वजूहात होंगी? 20 जून से 22 जुलाई आप किसी बात को अपने दिल पर लेके बैठे हुए हैं, शायद आपको कामों में वो रिजल्ट नहीं मिल रहा, आपको वो पैसा नहीं आ रहा, वो कामयाबियां नहीं मिल रही, जिसकी वजह से आपके लिए ये एक चीज प्रॉब्लम का बायस बनी हुई है। तो क्या ये मिलेंगी कि नहीं मिलेंगी? तो यहाँ पे आपको डबल माइंडेड आप नजर आते हैं। तो मैं समझता हूं कि आपको वो खास रेमेडीज का इस्तेमाल करना चाहिए अपने कैरियर वाइज, कि जिसमें आप बेहतरीन तरीके से अपनी माली मामलात को बेहतर कर सकें। तो आपको अपने माली मामलात से मुतल्लिका किसी पे भरोसा नहीं करना, अपनी मेहनत को अपना शुआर बनाना है और फिर आगे जाके कामयाबियां आपको मिलेंगी, लेकिन एहतियात जरूरी रहेगी आप लोगों के लिए। बिल्कुल जनाब, अगर मैरिज और रिलेशन की बात करूं तो मैरिज और रिलेशन में भी आप कुछ जिनके रिश्तों की प्रॉब्लम है, कोई मामला डिस्टर्ब है, उनकी जो प्रॉब्लम चल रही है, उनको कोई नई अपॉर्चुनिटीज और नए मामला मिलेंगे, नेगेटिविटी दूर होगी, रिलेशन में और कामयाबियां मिलेंगी। तालीमी मामला तो तलबा तालबात को फोकस
بہتر کرنا چاہیے، ہیلتھ بہترین رہے گی، ٹریولنگ بالکل کر سکتے ہیں، اپنی فیملی کو لے کر اچھی انرجی ہے ٹریولنگ کی۔ اور کیا نہیں کرنا برج حمل والوں کے صورتحال میں پھر کہتا ہوں کہ اسٹریٹ فارورڈ ہو جانا ہے، لیکن غصہ نہیں کرنا، غصے کو کنٹرول رکھنا ہے، اسی سے آپ کو بڑے فائدے ملیں گے اور کامیابیاں بھی ملیں گی۔ اور پڑھنے کے لیے ریمیڈیز ویڈیو کے اینڈ میں سن لیجئے گا، جس سے آپ کو فائدہ ملے گا۔ آپ کو مون میسج دے رہا ہے جناب، اپنا دھیان ٹھیک کریں، اپنا ویژن ٹھیک کریں، اور سن یہاں پہ میسج دے رہا ہے ریمین پازیٹیو ہو جائیے گا، اس سے فائدہ ملے گا۔ لیو برج اسد والوں کی بات کروں تو لیو والوں کی روحانیت میں ایک بڑا ہی زبردست قسم کا اضافہ ہو رہا ہے۔ سن 5واں ہاؤس ہے آپ کا لیو والوں کا، اور سن کی شرف میں آپ کے برج میں آنا آپ کی روحانیت میں اضافہ، آپ کی کامیابیاں، آپ کے معاملات میں ایک بڑا پازیٹیو چینج لے کر آئے گا۔ آپ کو کامیابیاں ملیں گی، نئی اپرچونٹیز ملے گی، گھر گاڑی کی انرجی نظر آتی ہے، بالکل جناب۔ اور یہاں پہ کائنات میں، آسمانی کونسل میں یہ ایک اشارہ ہے کہ یہ وقت پریکٹیکل ہونے کا ہے، آگے بڑھنے کا ہے، اور رومانس اور محبت کی انرجی بھی آپ کو ملے گی لیو والوں کو۔ اچھا جی، لیو والوں کا ایک ہی کارڈ یہاں پہ نکالیں تو سن ان کینسر جب 20 جون سے 22 جولائی تک رہے گا تو سن کی ہی انرجی ہے، کامیابیاں ہیں، خوشیاں ہیں، برکت ہے اور بڑی مدد و نصرت ہے۔ جاب، بزنس اور کیریئر کی بات کروں تو لیو والے جاب، بزنس اور کیریئر میں ایک تو اندھا اعتماد نہ کریں، پیسے سے متعلقہ کسی پہ کو فضول خرچی نہیں کرنی، اور کہیں بھی انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے کوشش کرنا ہے کہ احتیاط ضرور رکھنا ہے، یہ نہ ہو کہ معاملات میں خرابی ہو جائے۔ لیو والوں کی محبت کی بات کروں تو محبت میں بہترین انرجی ہے، ماضی سے باہر نکلیں اور ایک نیا آغاز اور نئی شروعات کریے گا۔ ایجوکیشن میں فوکس بہتر کرنے کی ضرورت رہے گی طلباء طالبات کو، اور ٹریولنگ بالکل کر سکتے ہیں، اچھی انرجی ہے، اور کیا نہیں کرنا۔ اچھا جی، یہاں پہ آپ لوگوں کو پیار اور محبت سے معاملات کو ڈیل کرنا ہے، غصہ نہیں کرنا، اور صورتحال سے بہت کچھ بہتر کیا جا سکتا ہے، یہ آپ کو مون کہتا ہے اور سن کہتا ہے کہ اگر آپ بڑے کام کرنا چاہتے ہیں، آگے بڑھنا چاہتے ہیں، انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ تھوڑا سا احتیاط بھی رکھیے گا۔ سیجیٹیریس برج کوس، سیجیٹیریس آتشی مزاج آپ کے گھریلو معاملات میں ایک بڑی پازیٹیو چینج رہے گی۔ اس خاص عرصے میں آپ گھر بنا سکتے ہیں، اس خاص عرصے میں آپ اپنے گھر کو چینج کر سکتے ہیں، گھر کی تزئین و آرائش کر سکتے ہیں، بڑے زبردست طریقے سے آپ کی محنت رنگ لائے گی اور کامیابیاں آپ کو ملنا شروع ہو جائیں گی۔ غور و فکر کریں، یہ مون کہتا ہے، اور لیٹ گو، آگے بڑھیں، ہمت کریں، بالکل جناب۔ یہاں پہ بات کروں میں آپ لوگوں کے کارڈ آف دی 20 جون سے 22 جولائی ایک نیا آغاز اور ایک نئی شروعات ہونے جا رہی ہے۔ میں یہاں پہ بات کروں آپ لوگوں کے جاب، بزنس اور کیریئر کی تو جاب، بزنس، کیریئر میں ایک چینج آئے گا، اور یہ چینج بڑا زبردست اور بڑا ہی بہترین رہے گا۔ سیجیٹیریس والوں کو آپ کی مالی پوزیشن میں بڑی پازیٹیو تبدیلیاں آئیں گی۔ سن جب کینسر میں جائے گا تو سیجیٹیریس برج کوس والوں کے کاموں میں ایک بڑی ہی زبردست قسم کی مدد شروع ہو جائے گی۔ میرج اور ریلیشن کی بات کروں تو میرج اور ریلیشن میں آپ لوگوں نے اپنے رشتوں سے متعلقہ گفت و شنید ضرور کرنا ہے، تاکہ کافی قباحتیں جو چل رہی تھی وہ دور ہو جائیں اور جذبات اور ایموشنز ہائی ہو جائیں۔ اگر بات کروں ایجوکیشن کی تو بہترین ہے انرجی، ہیلتھ کی بات کروں تو زبردست ہے، اور ٹریولنگ کی بات کروں تو اچانک سے کوئی سفر پیش آ سکتا ہے۔ اور کیا نہیں کرنا، پلاننگ کرنی ہے، زیادہ اداسی اور نیگیٹیوٹی کو نہیں لے کر آنا، طبیعت میں مدبرانہ پن اور سوچ بچار بہترین رہے گی۔ یہاں پہ آپ تینوں بروج کے لیے خاص ریمیڈیز جو میں نے بتایا تھا، برج حمل والے جو ہے وہ لوہے جو ہے وہ مارس مریخ کی جو ہے وہ لو رکھیں گے تو فائدہ ہوگا، اور لیو والوں لوہے شمس لیو والوں کے لیے بڑی زبردست رہے گی، آپ کے کام، آپ کے مالی معاملات بڑے زبردست رہیں گے۔ اور سیجیٹیریس والوں کے لیے لوہے مشتری کا رکھنا آپ کی تمام کاموں میں نیگیٹیوٹی کو دور کرے گا۔ تینوں بروج کے لیے پڑھنے کے لیے بڑا زبردست عمل ایوری سنڈے بالکل کریے گا، اور یہ پڑھائی آپ 20 جون سے 22 جولائی کسی بھی سنڈے یعنی اتوار کو کرنی ہے۔ عمل ہے جناب سورہ اخلاص کا، سورہ اخلاص بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ
साथ पढ़नी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ सूरह इखलास पढ़नी है 72 मरतबा, और पढ़ने के बाद आपने बिल्कुल जनाब कुछ मीठा अपने पास रखना है। कलर उसका मीठे का जो होगा वो येलो होगा। अब येलो कलर में आप गुड़ रख सकते हैं, शक्कर रख सकते हैं, या आप मिठाई रख सकते हैं, कुछ भी आप हलवा बना सकते हैं, कोई सूजी का हलवा कलर येलो हो, जर्दा बना सकते हैं। और बिल्कुल जनाब यहाँ पे पढ़ने के बाद उसको आपने घर में खा लेना या सदका कर दीजिएगा, उससे आपकी एनर्जी बेहतर रहेगी। लेकिन जो लोग ये अमल करें, बॉटम और स्क्रीन पे मेरा नंबर चल रहा है, मैसेज जरूर कर दीजिएगा कि हम ये अमल करना चाहते हैं, ताकि आपको इजाज़त भी दे दी जाए, जिससे आपके कामों के अल्लाह की मदद और नुसरत भी आए।